अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सुराब बरकत आपसे मुखातिब है। दो तीन अहम खबरें हैं, लेकिन एक बहुत मशहूर सेंग है। वो कहते हैं कि मेरे ज़र्फ का तकाजा है मेरा दुश्मन भी खानदानी हो। यानी मेरे ज़र्फ का तकाजा, मेरा ज़र्फ ये डिमांड करता है कि जो मेरे साथ दुश्मनी करे, जो मेरे साथ मत्था लगाए, जो मेरा मद्दे मुकाबिल हो, उसके वो खानदानी हो। उसके अंदर इतनी गैरत, जुर्रत, हिम्मत होनी चाहिए कि अपनी हार को तस्लीम कर सके और अपनी जीत को भी सेलिब्रेट कर सके। यानी खान को गिराए तब भी सेलिब्रेट करे, खुद हारे तब भी उस चीज को माने कि खान उसे पटकार मार गया है और खान ने उसे हराया है। लेकिन इमरान खान के जो मद्दे मुकाबिल हैं, ये वो नहीं है। ये बड़े गिरे हुए लेवल पर चीजें जाती जा रही हैं, और जितनी चीजें गिर रही हैं उतनी ज्यादा इनकी जो बदबू है वो पाकिस्तानी माशरे में फैल रही है। यानी अब सिर्फ दो तीन खबरें सुन लें। एक तो बड़ी खबर यह है कि तकरीबन अभी से 24 घंटों बाद, यानी कल, इमरान खान को पाकिस्तान की अदालतों में जुडिशरी में पेश करना है, यानी कल पेश करना है। लेकिन अभी से एक माहौल बनाया जा रहा है, मुकम्मल माहौल बनाया जा रहा है। और माहौल यह है कि इस वक्त जब यह वीडियो देख रहे हैं, इस वक्त बुशरा बीबी अडयाला जेल के अंदर मौजूद हैं। लेकिन जब बुशरा बीबी की, इमरान खान की बीवी की गाड़ी अडयाला जेल की तरफ जाती है, तो अचानक से 10 से 12 नामालूम लोग निकल आते हैं। कपड़े उन्होंने पहने हुए हैं, स्लीपर उन्होंने पहने हुए हैं, और वो बुशरा बीबी की गाड़ी को आगे पीछे से आके थप्पड़, मुक्के, गालियां देना शुरू कर देते हैं और नारे लगाते हैं कि जादू टोना नामंजूर, इद्दत में निकाह नामंजूर। यानी अडयाला जेल के बाहर एक माहौल क्रिएट किया गया, एक सीन क्रिएट किया गया, जिसमें 12 से 14 लोग वहां पर मौजूद थे। पाकिस्तान का मीडिया भी जाहिर है इसे दिखाएगा, पाकिस्तान का मीडिया इसे बड़ा चढ़ाकर बयान करेगा। और अडयाला जेल के बाहर, यानी अडयाला जेल सख्त सिक्योरिटी में, वो अडयाला जेल मौजूद है, वहां पर सख्त सिक्योरिटी है। मैंने खुद उसके बाद से रिपोर्टिंग की हुई है। अडयाला जेल एक बहुत बड़ी जगह है, और अडयाला जेल तक पहुंचने से पहले आपको 2 नाकों से गुजरना पड़ता है, फिर अडयाला जेल के बाद बहुत सारे नाके। तो यानी पुलिस की मौजूदगी में ये कैसे 20, तकरीबन 12, 14, 15 लोग चले जाते हैं। और फिर ये लोग भी वो हैं जो कि बड़े आम से इन्होंने कपड़े पहने हुए हैं, और फिर बुशरा बीबी की गाड़ी को धक्के मारना, गालियां देना, इद्दत में निकाह नामंजूर, जादू टोना नामंजूर, इस तरह के नारे लगाते हैं। तो एक माहौल वहां पर क्रिएट किया गया है। अब इसी खबर को आपने जोड़ना है आगे। कल 28 नवंबर को इमरान खान साहब को जुडिशियल कॉम्प्लेक्स में पेश करना है। इमरान खान को अडयाला जेल से निकाला जाएगा और उसके बाद जुडिशियल कॉम्प्लेक्स में लाया जाएगा। यानी 115 दिनों के बाद इमरान खान को पहली दफा पब्लिक में लाया जाएगा, या पब्लिक में खान आएगा। पहली दफा इमरान खान की झलक भी नजर आएगी। हो सकता है कि इमरान खान से एक आधा कोई साफी सवाल भी पूछ ले, या इमरान खान कोई एक आधा जवाब भी दे दे। तो 115 दिनों के बाद खान पहली दफा बाहर आ रहा है। उमर अयूब साहब, जो तहरीक इंसाफ के जनरल सेक्रेटरी हैं इस वक्त, उनका यह कहना है कि हमें यह खदशा है कि कल कोई खुदा ना खास्ता फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन किया जा सकता है, या फिर फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन का मतलब यह है कि कोई जाली हमला हो सकता है, जिसके बाद ये कह दिया जाए कि खान को हम अदालत में नहीं पेश कर सकते, या फिर आज के बाद इमरान खान को कभी भी अदालत में पेश नहीं किया जाएगा। तो एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन तहरीक इंसाफ फोर्सी कर रही है कि बुनियादी तौर पर एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन हो सकता है। अब होना क्या है? होना यह है कि खान जो ही जेल से बाहर आएगा, उसके बाद पूरे पीटीआई के सपोर्टर्स, तहरीक इंसाफ के लोग, पाकिस्तानी आवाम सड़कों के ऊपर निकल आएगी। ये भी खबरें हैं कि अडयाला जेल से लेकर जुडिशियल कॉम्प्लेक्स तक लोग फूलों की पत्तियां निछावर कर देंगे। जिस जगह से उस कैदी की वैन गुजरेगी, वहां से फूलों की खुशबू आएगी, वहां पर लोग फूल बरसाएंगे। लेकिन अगर एक मैसिव क्राउड निकलता है, जो कि निकलेगा ऑब्वियसली, तो उस मैसिव क्राउड के अंदर शायद कोई शरपसंद फिर दोबारा शामिल कर दिए जाएं, कुछ ऐसे लोग शामिल कर दिए जाएं, जिस तरह से कुछ लोग आज अडयाला जेल के बाहर मौजूद थे, जिन्होंने बुशरा बीबी की गाड़ी को मुक्के मारे हैं और एक माहौल क्रिएट किया है। इस तरह के लोग शामिल कर दिए जाए उस क्राउड के अंदर, और फिर एक दफा मामला को खराब किया जाए। तो तहरीक इंसाफ ये कह रही है कि कल कोई फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन हो सकता है, यानी कि हमारे लोगों के बीच में कुछ ऐसे लोग शामिल हो जाएं जो खुदा ना खास्ता किसी बंदे को नुकसान पहुंचा दें, आम किसी पब्लिक को नुकसान पहुंचा दें, और इमरान खान की जो स्ट्रेंथ है, उस स्ट्रेंथ का, उस हिम्मत का, ताकत का इस्तेमाल करते हुए उसको वीकनेस में इस्तेमाल किया जाए। यानी इससे पहले भी हो चुका है। यानी इमरान खान की ताकत यह है कि खान जिधर भी जाता है अवाम निकल आती है, खान जिधर भी जाता है लोग पागलों की तरह उसके पीछे दौड़ पड़ते हैं। और ये चीज हमने देखी है। 9 मई वाले दिन भी ऐसा हुआ, कुछ बहुत सारे शरपसंद से शामिल हुए और हमारे इदारों के ऊपर वो हमलावर हुए, जो किसी भी तौर पर काबिल कबूल नहीं है। लेकिन खुदा ना खास्ता कल एक मैसिव क्राउड निकलता है और उसके अंदर भी कुछ शरपसंद शामिल हो जाते हैं, और वो किसी बंदे को, अवाम को, लोगों को, पब्लिक प्रॉपर्टीज को, सरकारी अमला को, या फिर किसी भी तरह का कोई हमला या नुकसान पहुंचा देते हैं। तो ये चीजें और ज्यादा खराब होंगी। लिहाजा एहतियात बरतें और कोशिश करें कि जो इमरान खान की स्ट्रेंथ है, जो इमरान खान की ताकत है, वो वीकनेस में ना बदली हो, उसे वीकनेस के तौर पर ना लिया जाए, उसी के साथ ना खेला जाए। क्योंकि इस वक्त हमने देखा है कि अडयाला जेल के बाहर एक माहौल बनाया गया है। वहां पर हालांकि हाई सिक्योरिटी प्रिजन है, वहां पर नाके लगे हुए हैं, लेकिन उसके बावजूद वहां पर कुछ शरपसंद पहुंचे हैं और उन्होंने गाड़ी को थप्पड़ मुक्के भी मारे हैं और नारेबाजी भी की है। अब ये बात यहां पर खत्म नहीं होती, बल्कि मोहम्मद मालिक साहब ये कह चुके हैं कि इमरान खान को पेश नहीं किया जाएगा। यानी अभी ये भी खबरें हैं कि पेश होना या नहीं होना। तहरीक इंसाफ ये कह रही है कि जनाब पाकिस्तान की एजेंसीज, सिक्योरिटी एजेंसीज और पुलिस का काम है, इस्लामाबाद पुलिस का काम है कि हिफाजत के साथ इमरान खान को कल अदालत में पहुंचाए। लेकिन मोहम्मद मालिक साहब ये कह रहे हैं कि जनाब ऊपर ये फैसला हो चुका है कि खान को किसी भी तौर पर
عدالت میں پیش نہیں کرنا، یا خان کی نہ تو کوئی تصویر اور کوئی بھی چیز باہر نہیں آنی چاہیے. اگر عمران خان پیش ہوتا بھی ہے تو اسلام آباد میں کرفیو ہوگا، تمام ناکے سڑکیں ہر جگہ سے بند ہوں گی، اور اس کے بعد یہ بھی ممکن ہے کہ عمران خان کو ایک ایسے سیکیورٹی حصار کے اندر رکھا جائے کہ عمران خان کا منہ بھی باہر نہ ہو، یعنی ایسی سیکیورٹی شیلڈ عمران خان کے کریٹ کیا جائے کہ عمران خان کی ایک جھلک بھی پاکستانی عوام نہ دیکھ سکے. تو یہ ساری چیزیں ہیں جو کہ پاسبلی ہو سکتی ہیں. اب جو کچھ مالاکنڈ میں ہوا ہے، جو کچھ اس کے بعد دیر میں ہوا ہے، جو کچھ کل کرک میں ہوا ہے، سوات میں ہوا ہے، خاص طور پر جو کچھ دیر میں ہوا ہے، دیر میں جس طرح سے عوام نکلی ہے، اس کے بعد ایک تو سب کے پسینے نکلے ہیں، سب کے راتوں کی نیند اڑ گئی کہ یار یہ معاملہ کیا ہے، یعنی کسی بھی طور پر کنٹرول ہی نہیں ہو رہا. یعنی ہم نے سب کچھ کر کے دیکھ لیا، جعلی مقدمات، لوگوں کو اندر ڈالنا، بزنس تباہ کرنا، خواتین کو اٹھانا، گھروں کے اندر حملے کرنا، بیڈ رومز تک جانا، اس کے باوجود لوگ پیچھے نہیں ہٹ رہے، لوگ عوام ہٹ نہیں رہی. اب یہ خبریں آ رہی ہیں، بلکہ پاکستان کے پرائم ٹیلی ویژن پر گزشتہ رات پروگرام ہوا ہے ARY نیوز کے اوپر پورا، کہ پاکستان میں سب یہ بات چیت کرنا شروع ہو گئے کہ انتخابات کو ماریں گولی، انتخابات کھلی ولی، انتخابات کو چھوڑیں، ایک نیشنل یونٹی گورنمنٹ بناتے ہیں، ایک قومی حکومت بناتے ہیں، اور قومی حکومت کا جو وزیر اعظم ہے وہ نواز شریف صاحب کو بنا دیتے ہیں، باقی سب کو عہدے دے دیتے ہیں. جس طرح سے شہباز شریف ماڈل پاکستان کے اندر لایا گیا تھا عمران خان کی حکومت بنا کر، سب کو نوازا جائے گا، سب کو بڑے بڑے عہدے، بچوں کو، بڑوں کو، A to Z، پوتوں کو، پوتیوں کو، سب کو اوپر بٹھایا جائے گا. اور سمیع ابراہیم صاحب نے بھی اسے رپورٹ کیا ہے کہ اس کے لیے جو بہانہ بنایا جائے گا وہ ہوگا کہ جناب اکنامک ریوائول پلان، یعنی ہم معیشت کو بہتر کرنے جا رہے ہیں. اور اس کے لیے ہوگا کیا؟ چونکہ بین الاقوامی تیل کی پرائسز نیچے جا رہی ہیں، پاکستان میں بھی تیل کی پرائسز نیچے چلی جائیں گی، کوئی چیزیں شاید کھانے پینے کی سستی ہو جائیں گی، لیکن اس کے بدلے میں گیم یہ کی جائے گی کہ پاکستان کے اندر ایک قومی حکومت بنا دیں، اور اس حکومت میں نواز شریف کو ایک دفعہ چوتھی بار وزیر اعظم بنا دیں، اور اس کے نیچے زرداری صاحب کو، بلاول کو، سب کو، مولانا صاحب کو، A to Z سب کو اکوموڈیٹ کر دیں، مائنس PTI، مائنس عمران خان، ایک گورنمنٹ ہو جو پاکستان کے اندر رہے. اس بارے میں سب سے پہلے حفیظ اللہ نیازی صاحب نے بات چیت کی، اور انہوں نے کہا کہ بہت اوپر فیصلہ ہوا ہے. پھر اس کے بعد مسلم لیگ نون کے بہت ساری اہم شخصیات بات چیت کرنا شروع ہو گئی، پھر نبیل قبول نے بھی بات چیت کی، پھر زرداری صاحب کی بات کر رہے ہیں کہ جناب جو چیس بورڈ ہے اس چیس بورڈ کے اوپر سب کے نمبر پورے نہیں ہیں. لیکن اصل مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو نیشنل گورنمنٹ بنے گی، ایک نیشنل یونٹی گورنمنٹ حکومت بنے گی، قومی حکومت، یہ قومی حکومت کس کے لیے بنے گی؟ یہ یقینی طور پر عوام کے لیے نہیں بنے گی، بلکہ یہ قومی حکومت ایک شخص کے خلاف ایک محاذ بنے گا. یعنی عمران خان اور تحریک انصاف کے خلاف ایک پورا محاذ بنایا جائے گا، اور اسی چیز کو سامنے رکھتے ہوئے عمران خان اور ان کی جو پارٹی ہے، ان کے جو لوگ ہیں، ورکرز ہیں، ان کے اوپر میسو کریک ڈاؤن جاری رہے گا. جب تک لوگوں کی ول اور لوگوں کا جو جذبہ ہے وہ ٹوٹ نہیں جاتا، تب تک پورا ہر طرح سے زور لگایا جائے گا. اب جو نیشنل یونٹی گورنمنٹ ہوگی، اس کے لیے ظاہر آپ کو سپریم کورٹ سے بھی اجازت چاہیے، چونکہ سپریم کورٹ خود کہہ چکے انتخابات کروائیں، بغیر انتخابات کے ملک آگے نہیں بڑھ سکتا. اب جو بغیر انتخابات والا معاملہ ہے، اور سپریم کورٹ جو ہے، اس کے لیے پھر عدالتیں بھی مینج کرنی ہوں گی، اور پاکستان کی عدالتوں کو بھی کنٹرول کرنا ہوگا، مینج کر کے عدالتوں کے ذریعے فیصلے لیے جائیں گے. اور جب وہ فیصلے آ جائیں گے تو پھر جناب سلوٹ ہے، تھمز اپ ہے، اور پاکستانی عوام بھول جائیں انتخابات، میاں صاحب کو یا باقیوں کو سب کو اوپر بٹھایا جائے گا، جو اصل کٹ پتلیاں ہوں گی، اور پھر معاملات کو کنٹرول کیا جائے گا. اور پھر خان بھی اندر، خان کے اوپر مقدمات بھی جاری رکھے جائیں گے، تحریک انصاف کی قیادت انڈر گراؤنڈ رہے گی، جو باہر آئے گا اسے پکڑا جائے گا، ان کی ضمانتیں نہیں ہوں گی، اور پھر جو عوام کے اوپر میسو کریک ڈاؤن ہے وہ بھی جاری رہے گا. اس کی جو ایک جھلک ابھی نظر آئی ہے وہ یہ ہے کہ جو وزیر اعظم پاکستان ہے انوار اللہ کاکڑ صاحب، نگران وزیر اعظم صاحب، وہ اس وقت چلے گئے ہیں ملک سے باہر، اور وہ گئے ہیں UAE اور کویت. وہاں پر جا کر یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب کوئی انویسٹمنٹ کرے پاکستان میں، اور وہ شاید یہ سمجھتے ہیں کہ 50-60 ارب ڈالرز کی وہ انویسٹمنٹ پاکستان میں لے کر آئیں گے، یعنی ایک میسو انویسٹمنٹ آ جائے گی. سمیع ابراہیم صاحب یہ کہتے ہیں کہ انویسٹمنٹ شاید نہیں آئے گی، بلکہ MOU سائن ہوں گے، یعنی صرف پیپر کے اوپر آپ نے دستخط کر کے دینے، اور وہ جو MOUs ہوں گے وہ پاکستانی عوام کو بیچا جائے گا، عوام کے سامنے لڑایا جائے گا، جناب یہ MOU سائن کر دیے، یہ آنے والے دودھ اور شہد کی نہریں یہاں پر بہ جائیں گی، یہاں پر تباہی پھر جائے گی، لہٰذا آپ لوگ خاموش رہیں، اور یہاں پر ملک میں ایک یونٹی گورنمنٹ بنا کر پاکستان کی سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی عمران خان اور پاکستان کے اندر جو عوام ہے انہیں ایک دفعہ پھر پھکی دی جائے گی، انہیں ایک دفعہ پھر ان سے ایک حق چھینا جائے گا. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ تعالیٰ پاکستان کے اوپر رحم کرے، اداروں کے اوپر رحم کرے، اللہ تعالیٰ اس ملک کو آگے لے کر جائے نہ کہ پیچھے. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.